अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। हाँ जी जनाब, आज हम आपके लिए नूर सुल्तान के एपिसोड 108 लेकर हाजिर हुए हैं। सब बहुत अच्छा रिस्पांस देंगे, लाइक शेयर कमेंट करेंगे और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। फिर शाम का एपिसोड चाहिए तो 400 लाइक 150 कमेंट एंड करें। यूसुफ इसकी तरफ देखकर मुस्कुरा रहा था। नूर एक टुक अपने जिगर के टुकड़े को देख रही थी। इसकी बादामी आंखें पानियों से भर गईं। इस वक्त इसके जो एहसासात थे इन्हें लफ्ज़ों में बयान करना नामुमकिन था। इसको लग रहा था इसका दिल फट जाएगा। इसका बेटा, इसका यूसुफ इतना बड़ा हो गया था। एकदम इसकी आंखों में वो मंजर लहरा गया जब इसने आखिरी बार यूसुफ को देखा था। आखिरी बार जब इसे दूध पिलाया था। आखिरी बार जब इसे गले लगाकर किरण की गोद में दिया था। इसे याद आया इस वक्त इसकी आंखें बेख्तियार नम हुई थी। दिल बहुत बेचैन हुआ था। आज इसे समझ में आया वो आंसू क्यों आए थे, वो बेचैनी क्यों हुई थी। वो अपने जिगर के टुकड़े को आखिरी बार देख रही थी। नूर की आंखें बरस पड़ी। इसने धुंधलाई आंखों से सामने के मंजर को देखा और अपने कपकपाते हाथ यूसुफ को लेने के लिए बढ़ा दिए। शहरयार ने लम्हा ज़ाया किए बगैर यूसुफ को इसकी गोद में दे दिया। गोद में आते ही नूर ने एकदम यूसुफ को अपने सीने से लगाकर खुद में भींच लिया। कुछ लम्हे तो इसे कुछ लम्हे तो इसे समझ ही नहीं आया वो क्या करे। वो बस अपनी औलाद को अपनी गोद में लिए हुए इसको महसूस कर रही थी। कितनी ही देर इसी तरह गुजर गई। यूसुफ भी बिल्कुल खामोश अपनी माँ के सीने से लगा रहा। फिर धीरे धीरे नूर के होठों से सिसकियाँ निकलनी शुरू हुई और फिर वो सिसकियाँ हल्की हल्की चीखों में तब्दील हो गई। वो यूसुफ को अपने सीने में भींचे तड़प तड़प कर रो रही थी और रो रो कर तड़प रही थी। सुल्तान एकदम घबरा गया। यूसुफ भी घबरा कर अपनी माँ को देखने लगा। नूर, संभाले खुद को। सुल्तान ने इसके पीछे बैठकर इसे अपने हिसार में लेते हुए कहा, मेरी बहुत ख्वाहिश थी सुल्तान, मेरी बहुत ख्वाहिश थी सुल्तान, मेरे बहुत अरमान थे। मैंने अपनी औलाद के लिए बहुत ख्वाब सजाए थे। मैंने बहुत कुछ सोचा था लेकिन कुछ नहीं हुआ। सब कुछ ख़त्म हो गया। मेरा हर ख्वाब, मेरी हर ख्वाहिश, सब कुछ। वो यूसुफ को कस के अपने सीने में भींचे हुए बोली। बेड के एक तरफ खड़े शहरयार और मायदा इसकी हालत देखकर रो रहे थे। मायदा इसकी हालत बहुत अच्छे से समझ सकती थी। वो इसकी माँ नहीं थी, इसने सिर्फ यूसुफ को पाला था। अभी यूसुफ की दूरी इसकी क्या हालत अभी यूसुफ की दूरी इसकी क्या हालत किए हुए थी ये बस वो और इसका रब जानता था। नूर तो उसकी माँ थी, फिर इसकी क्या हालत होगी। रोते हुए नूर ने झुक कर यूसुफ को देखा जो घबराया सा अपनी माँ को देख रहा था। नूर ने इसके माथे से इसके सुनहरे बालों को पीछे किया और बेतबाना इसे चूमने लगी। वो पागलों की तरह इसे चूम रही थी, कभी इसके माथा, कभी इसके गाल, कभी इसके हाथ। वो सी हो रही थी। मेरा यूसुफ, अपनी अम्मी का यूसुफ। इसे खुद में भींच कर नूर ने कहा, रोने में और शिद्दत आ गई। यूसुफ दी मामा, लोए नहीं, नहीं रोए। यूसुफ की मामा नहीं रोए। यूसुफ ने नूर के यूसुफ को बेतहाशा रोते देख कर कहा और अपने नन्हे नन्हे हाथों से इसके गालों से आंसुओं को साफ करने लगा। यूसुफ की इतनी मोहब्बत पर नूर को और रोना आया। इसने दोबारा इसके नाजुक से वजूद को अपने
सीने में भींच लिया। यूसुफ ते बाबा, यूसुफ ते मामा ते बोलो ते नहीं, रोते नहीं। यूसुफ के बाबा यूसुफ की मामा से बोलो कि रोते नहीं। वो नूर के सीने में मुँह छुपाए ही यूसुफ सुल्तान से बोला। सुल्तान को उसकी मासूम सी आवाज़ सुनाई दी। वो रोते रोते हुए मुस्कुरा दिया। अपने बेटे की बात मान ली नूर, मत रोए। सुल्तान ने हल्का सा आगे झुककर नूर के गाल से आंसू को साफ करते हुए कहा, आपको मेरी हालत का अंदाज़ा नहीं है सुल्तान। मैं आपको क्या बताऊं इस वक्त मेरे दिल पर क्या गुजर रही है। जो मैं फील कर रही हूँ वो मैं लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती, क्योंकि मेरा दर्द, मेरी तकलीफ़ कोई नहीं समझ सकता। मैंने वो खूबसूरत वक्त खो दिया जो मुझे अपनी औलाद के साथ गुजारना था। आपको क्या पता मेरी हालत का, मेरे जज्बात का, मेरे दर्द का। नूर यूसुफ के मनमोहने चेहरे को देखते हुए कह रही थी, और वो तीनों उसकी बात से इत्तेफाक करते थे। वाकई इस पर जो गुजर रही होगी इसे कोई नहीं समझ सकता था सिवाय मायदा के। आज से 5 साल पहले जो जब वो कोमा से बाहर आई थी तब तक इसकी भी दुनिया लुट चुकी थी। इसके माँ बाप इसे छोड़कर जा चुके थे। नूर, अब मत रोएं इस तरह। नूर, आप मत रोएं इस तरह। रोएंगी तो सॉरी नूर, आप मत रोएं इस तरह। रोएंगी तो आपकी सेहत पर असर पड़ेगा। मायदा ने अपनी आंखें रगड़कर इसके पहलू में बैठते हुए कहा। मायदा। नूर ने इसकी तरफ देखा और इसके कंधे से अपना सर टिका दिया। मायदा ने बेख्तियार अपना बाजू उसके गिर्द लपेटा और इसे प्यार करने लगी। इम्तिहान का वक्त ख़त्म हो चुका है, अब सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ होंगी। मायदा प्यार से इसे समझा रही थी। हाँ नूर, अब सब कुछ सही होगा, बस तुम इस तरह रोकर खुद को और तक हल्का मत करो। तुम देखो, तुम्हारी पूरी दुनिया तुम्हारे साथ है। तुम्हारा सुल्तान, तुम्हारा यूसुफ तुम्हारे साथ है। शहरयार ने इसके सर पर हाथ रखते हुए कहा तो नूर ने सिसकी लेते हुए इस बात में सर हिला दिया। सुल्तान ने इसका चेहरा अपनी तरफ किया और प्यार से इसके चेहरे से आंसुओं को साफ करके इसे और यूसुफ को अपनी मजबूत और मोहब्बत भरे हिसार में ले लिया। ये इसकी कुल कायनात थी जिसके लिए वो पूरी दुनिया से लड़ सकता था, इन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए अपनी जान पर खेल सकता था। एक हफ्ता और हॉस्पिटल में रहने के बाद नूर को डिस्चार्ज कर दिया गया था। इंडिया से अभी तक कोई नहीं आया था, वो लोग कल आने वाले थे। सुल्तान नूर को ही हॉस्पिटल से अपने घर सुल्तान नूर को हॉस्पिटल से अपने घर ले जा रहा था। यूसुफ इसकी गोद में था। नूर इसे अपने सीने से लगाए बैठी थी। इसकी नज़रों में वही मंजर घूम गया जब वो 2 माह के यूसुफ को हॉस्पिटल से घर ले जा रही थी। नूर ने झुककर यूसुफ को देखा। इसने ब्लैक हाई नेक, ब्लैक जीन्स, ब्लैक बूट और वाइट लेदर की जैकेट पहनी हुई थी। वो इस लुक में बहुत ज़्यादा खूबसूरत और बहुत क्यूट लग रहा था। वो अपनी माँ को लेने जा रहा था। मायदा ने इसे बड़े दिल से तैयार करके भेजा था। नूर मोहब्बत पाश नज़रों से अपने जिगर के टुकड़े को देख रही थी। इसके सुनहरे बाल जो हल्के से कर्ली थे, इसके माथे पर बिखरे हुए थे। इसके चेहरे का एक एक नक्यूश सुल्तान का चुराया हुआ था, लेकिन इसकी आंखें बिल्कुल अपनी माँ की जैसी थीं। सुल्तान, यूसुफ को बड़ी गौर से देखते हुए नूर ने सुल्तान को पुकारा। जी। गाड़ी ड्राइव करते हुए सुल्तान ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, यूसुफ के सुनहरे बाल किस पर गए हैं? मेरे तो बादामी बाल हैं और आपके भूरे। घर में भी किसी के इस तरह के बाल नहीं है।
پھر اس کے بال کس پر گئے ہیں؟ وہ یوسف کے بالوں کو چھوتے ہوئے بولی۔ یوسف اپنے بالوں کے چھونے پر اپنی ماں کو دیکھ کر مسکرانے لگا۔ ہماری ماں کے سنہرے بال تھے۔ سلطان نے مسکرا کر کہا۔ اچھا، نور نے کہا اور چھپ کر یوسف کے سنہرے بالوں پر اپنے لب رکھ کر اسے اپنے سینے میں بھیج لیا۔ یوسف دی ماما کہتی ہیں آج آپ یوسف کو اسٹوری سنائیں گی۔ یوسف کی ماما یعنی مائدہ کہہ رہی تھی آج آپ یوسف کو اسٹوری سنائیں گی۔ یوسف نے نور کے سینے سے چہرہ نکال کر کہا ہاں میری جان، میں اپنی جان کو بہت ساری اسٹوری سناؤں گی۔ نور نے اس کا حسین چہرہ ہاتھوں کے پیالوں میں لے کر اس کے بھولے بھولے گالوں کو چوم کر کہا۔ یوسف پھر سے اس کے سینے سے لگ گیا۔ وہ بچہ تھا، وہ نہیں کہہ پا رہا تھا، لیکن اسے اپنی ماں کے سینے سے لگ کر بہت سکون مل رہا تھا۔ اسی لیے تو نور کے پاس ہوتا تو بس اس کے سینے سے لگا رہتا۔ حیرت انگیز طور پر اس کی شرارتیں بھی نور کے سامنے کم ہی ہوتی تھیں۔ وہ اسے پریشان نہیں کرتا تھا، بس اس کے سینے سے لگا اس کے پاس بیٹھا رہتا تھا، اور نور وہ تو جیسے اسے دیکھ دیکھ کر جی رہی تھی۔ وہ اس سے اپنی توتلی زبان میں باتیں کرتا اور وہ اس کی باتوں پر ہنس کر اسے چوم ڈالتی۔ وہ اسے دیکھ کر جی رہی تھی اور سلطان ان دونوں کو دیکھ کر۔ اسے ایک ہفتے میں سلطان اور نور نے خوب باتیں کی۔ سلطان اسے گزرے 2 سالوں کے ایک روداد سنا چکا تھا۔ جب وہ بتاتے ہوئے روتا تو نور بھی اس کے ساتھ رونے لگتی۔ سلطان نے جب اسے بتایا کہ کس طرح مائدہ نے یوسف کو سنبھالا، اسے ماں کا پیار دیا، اسے سن کر نور کے دل میں مائدہ کے لیے عزت اور محبت اور بڑھ گئی۔ اس نے یوسف کو اتنا پیار کیوں دیا اس کا پیار کیوں دیا، اس کی وجہ بھی وہ جانتی تھی۔ اس وقت بھی اس کے دل سے مائدہ کے لیے یہی دعا نکل رہی تھی کہ اللہ اسے بھی اولاد کی خوشی نصیب کر دے۔ اسے یوسف کے مائدہ کو ماما کہنے پر بھی کوئی اعتراض نہیں تھا۔ اس عورت نے اس کی اولاد کی پرورش کی تھی، اسے سنبھال کر رکھا تھا، اتنا تو اس کا حق بنتا تھا۔ نور یوسف کو سینے سے لگائے کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی، خاموش، جیسے گزرے وقت کو جی رہی ہو۔ آپ کچھ بول کیوں نہیں رہی؟ اس کی خاموشی پر سلطان نے کہا آپ کو 3.5 سال پہلے کا وقت یاد ہے جب ہم ایک ساتھ لندن میں تھے؟ آپ نے مجھے پورا لندن گھمایا تھا، مجھے لینے آپ میرے ہوٹل آتے تھے، میرے لیے آپ نے آئس کریم کھائی تھی، میرے لیے آپ نے گانا گایا تھا، مجھے پروٹیکٹ کیا تھا۔ وہ باہر دیکھتے ہوئے گزرے وقت کو یاد کرتے ہوئے بولی۔ اسے گزرا ہوا ایک وقت پوری جزیات کے ساتھ یاد آ رہا تھا۔ سلطان مبہم سا مسکرایا۔ جی، ہمیں سب کچھ یاد ہے، آپ کے ساتھ گزرا ہوا ایک لمحہ ہمیں پوری طرح یاد ہے۔ ہم اپنی زندگی کے آخری سانس تک آپ کے ساتھ گزارا ہوا کوئی لمحہ نہیں بھول سکتے، اور مرنے کے بعد بھی جب تک ہمارا دماغ کام کرے گا ہمیں پوری امید ہے اس وقت بھی ہم صرف آپ کے ساتھ گزارے ہوئے لمحوں کو یاد کریں گے۔ سلطان نے ہنس کر کہا تو اس کی آخری بات پر نور نے اسے ناراض نظروں سے دیکھا۔ کیا ہوا؟ اس کی ناراضگی سے دیکھنے پر ہنس کر بولا اس طرح کی باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ وہ بولی اچھا سوری نہیں کرتے۔ سلطان نے ایک دم معذرت کی اور یوسف کے گرد لپٹے اس کے ایک ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر اپنے لبوں سے لگا اور اسے مضبوطی سے تھام لیا۔ آپ سے ملنے سے پہلے ہم نے کبھی ایک ہاتھ سے ڈرائیونگ نہیں کی تھی،
ہمیں ایک ہاتھ سے ڈرائیونگ کرنا مشکل لگتا تھا، لیکن جب سے آپ ہماری زندگی میں آئی ہیں تب سے کئی بار کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ ہم آپ کا ایک ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھامتے ہیں اور ایک ہاتھ سے ڈرائیونگ کرتے ہیں۔ اب ہمیں مشکل نہیں لگتا۔ سلطان نے اپنی مضبوط انگلیوں میں اس کی مخروط انگلیاں پھنساتے ہوئے کہا۔ اس کی بات پر نور مسکرا کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ آج بھی اتنا ہی دلکش تھا، اتنا ہی خوبصورت، بس نور کی جدائی نے آنکھوں سے چمک اور ہونٹوں سے مسکراہٹ چھین لی تھی، لیکن اب وہ بھی واپس آ گئی تھی۔ آج بھی وہ نور کا دل دھڑکانے کا ہنر رکھتا تھا۔ اس کے چہرے پر سے نظریں ہٹا کر نور نے اس کے ہاتھوں کو دیکھا۔ اس کے ہاتھ کی پشت پر ابری نیلی رگیں اس کے ہاتھوں کو اور خوبصورت بنا رہی تھی۔ اس کے خوبصورت ہاتھوں کو دیکھ کر نور نے اپنے ہاتھوں کو دیکھا۔ میں خوبصورت نہیں رہی؟ اس نے اپنے کمزور ہاتھ کو دیکھ کر کہا۔ سلطان نے ایک دم اس کی طرف دیکھا۔ اس کی نظر دونوں کے ہاتھوں پر تھی۔ سلطان نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا۔ یہ کیا کہا آپ نے؟ سلطان نے ایک سائیڈ گاڑی روک کر پوچھا۔ میں نے کہا میں خوبصورت نہیں رہی۔ میں نے ہاسپٹل میں خود کو دیکھا تھا، میں اب پہلے جیسی نہیں رہی۔ دیکھیں اپنے ہاتھوں کو، دیکھیں اپنے ہاتھوں کو، دیکھیں اور میرے ہاتھوں کو دیکھیں، خود کو دیکھیں اور مجھے دیکھیں۔ میں آپ کے ساتھ اچھی نہیں لگ رہی، نور نے بھرائی ہوئی آواز میں کہا۔ اس کی بات پر سلطان کو لگا جیسے کسی نے اس کے دل کو چیر کر رکھ دیا۔ کچھ لمحے وہ خاموش رہا، پھر اس کی گود سے یوسف کو لے کر اپنی گود میں بیٹھا لیا اور اس کا رخ اپنی طرف کیا۔ ہماری آنکھوں میں دیکھیں، اپنا چہرہ اس کے قریب کر کے سلطان نے کہا تو نور نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ کیا نظر آ رہا ہے؟ سلطان نے پوچھا۔ میں، نور نے کہا۔ پھر سلطان نے اس کا ہاتھ اپنے دل کے مقام پر رکھا۔ یہ دھڑک رہا ہے۔ اگر اس کی دھڑکن کو غور سے سنے تو آپ کو احساس ہوگا کہ ہمارے دل کی ہر دھڑکن آپ کا نام لیتی ہے۔ ہماری محبت، ہمارا عشق خوبصورتی کا محتاج نہیں ہے، ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، آپ کے دل سے، آپ کی عادتوں سے، آپ کی روح سے، اور ان 2 سالوں میں آپ کی جدائی نے اس محبت کو عشق کے آخری مقام پر لا کر کھڑا کر دیا ہے، جہاں ہم دیوانوں کی طرح آپ کو چاہنے لگے ہیں۔ اور جہاں تک رہی خوبصورتی کی بات تو ہماری آنکھوں سے دیکھیں، ہمیں تو آپ سے زیادہ خوبصورت اس پوری دنیا میں کوئی نہیں لگتا۔ پوری دنیا ایک طرف اور ہماری نور ایک طرف۔ سلطان نے اس کے ہاتھ کو چومتے ہوئے کہا تو نور نم آنکھوں سے مسکرا دی۔ ڈاکٹر نے کہا تھا اسے تھوڑا ٹائم لگے گا پہلے جیسی حالت میں آنے میں۔ 2 سال کا عرصہ تھا، 2 دن کا نہیں جو وہ ایک دم سنبھل جاتی۔ اب کریں گے ایسی باتیں؟ سلطان نے پوچھا۔ اس نے نفی میں گردن ہلا دی۔ یوسف، آپ کی ماما کیسی ہیں؟ سلطان نے جھک کر یوسف سے پوچھا۔ یوسف کی ماما سو بیوٹیفل، یوسف نے کہا تو نور کی مسکراہٹ ہنسی میں بدل گئی۔ تھینک یو میرا بچہ۔ اسے سلطان کی گود سے لے کر اپنے سینے میں بھر کر اسے چومتے ہوئے نور نے کہا۔ پھر گھر چل کر کچھ اسی طرح سے تھینک یو آپ کو ہمیں بھی کرنا ہے، سلطان نے کہا تو اس کی بات پر نور کے پیلے چہرے پر گلابیں کھل گئیں، جسے سلطان نے بڑی غور سے دیکھا تھا۔ آپ تو ہماری باتوں سے کھل گئی۔ جب کیا ہوگا جب ہم اپنی باتوں کا عملی مظاہرہ کر کے دکھائیں گے؟ سلطان نے اسے چھیڑنے کی غرض سے کہا تو نور نے اسے آنکھیں دکھائیں۔ کیا؟
इसकी आंखें दिखाने पर सुल्तान ने मासूमियत से पूछा, शर्म करे, यूसुफ पास में है। नूर ने कहा तो। सुल्तान ने यूसुफ को देखा जो अपनी बड़ी बड़ी बादामी आंखों से कभी अपने बाप को देख रहा था, कभी अपनी माँ को। यूसुफ बेटा, अपनी आंखें बंद करे, सुल्तान ने बड़े प्यार से कहा तो यूसुफ ने पट से अपनी आंखें बंद कर लीं। अब यूसुफ अपने छोटे छोटे से प्यारे प्यारे से हाथों को अपने कानों पर रखेगा। सुल्तान ने इसके दोनों हाथ उठाकर इसके गालों पर रख दिए। नूर हैरत से इसे देख रही थी। लीजिए, अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, सुल्तान ने हंसकर पूछा। आपने ये क्यों किया? नूर ने पूछा। इसलिए ताकि हम आपसे थोड़ी सी रोमांटिक बातें कर सकें। आपको प्रॉब्लम हो रही थी ना, हमने प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। इसने यूसुफ की तरफ इशारा करके कहा, जो बड़ी मासूमियत से अपनी आंखें कस के नीचे लिखा गया, नीचे अपने छोटे छोटे हाथ कानों पर रखे बैठा था। इस तरह बैठा हुआ वो इतना प्यारा लग रहा था कि दोनों को इस पर टूट कर प्यारा आ रहा था। हद करते हैं आप सुल्तान, मेरे बच्चे से क्या करा रहे हैं? नूर ने अपने हाथ बढ़ाकर यूसुफ के कानों से को हटा यूसुफ ने अपने हाथ बढ़ाकर यूसुफ के कानों से हाथ को हटाना चाहा, लेकिन सुल्तान ने एकदम इसके हाथ को थाम लिया। क्या? नूर ने इसके ऐसा करने पर पूछा। आई लव यू सो मच, सुल्तान ने कहा और आगे बढ़कर इसके लबों पर अपने लब रखकर पीछे हो गया। नूर सुल्तान की इस हरकत पर घूरने लगी। ये आपका घर नहीं है, चलता हुआ रोड है। नूर ने आंखें छोटी करके कहा, बिल्कुल, ये हमारा घर नहीं है, रोड है। लेकिन ये भी तो देखिए, ये किस मुल्क का रोड है? ये लंदन है, यहाँ पर खुलेआम ही होता है। सुल्तान ने ड्राइविंग सीट पर सही से बैठते हुए कहा। यूसुफ थे बाबा, यूसुफ आते खोले। यूसुफ के बाबा यूसुफ आंखें खोल ले। यूसुफ ने पूछा, हाँ मेरा बच्चा, खोल लीजिए, आपके बाबा तो अहम ही हैं। नूर ने एकदम इसके कानों से हाथ हटाए और दोबारा इसे खुद से लगा लिया। प्रॉब्लम आपको थी, हमें नहीं। हम तो आपके प्रॉब्लम को देखते हुए हमने तो आपकी प्रॉब्लम को देखते हुए ये किया था, सुल्तान ने बड़े मज़े से कहा, बड़े मज़े से कहते हुए गाड़ी स्टार्ट कर दी। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन तो अगर हम आपको यूसुफ के सामने किस करते तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं थी। वो नूर की हालत से मज़े लेता हुआ बीच में इसकी बात काट कर बोला। वो इन 2 सालों में हंसना और खुश रहना भूल गया था। अब इसे हंसने का, खुश रहने का मौका मिल रहा था तो वो खूब हंस रहा था, खूब खुश हो रहा था। सुल्तान, नूर ने तंबी लहजे में कहा। यूसुफ दे बाबा, यूसुफ तो पता है आपने यूसुफ दे मामा को किसी दी है और आई लव यू भी बोला है। यूसुफ के बाबा, यूसुफ को पता है आपने यूसुफ के मामा को किस की है और उन्हें आई लव यू भी बोला है। सुल्तान, यूसुफ ने कहा तो नूर का हैरत से मुंह खुल गया, जबकि सुल्तान इसके कहने पर कहा मारकर हंस पड़ा। देखें, आपके बेटे पर लंदन का असर हो चुका है, सुल्तान ने कहा तो नूर ने एकदम से देखा, फिर यूसुफ को जो अपने बाबा के कहे लगाने पर खुद भी हंस रहा था। यूसुफ, आप ये बात किसी से नहीं कहेंगे, समझे बेटा? नूर को एकदम डर लाहक हुआ कि यूसुफ कहीं ये बात किसी और के सामने न कह दे। ओके यूसुफ की मामा, यूसुफ ने कहा तो नूर ने सुकून का सांस लेकर सुल्तान को आंखें छोटी करके शराफत से ड्राइविंग पर ध्यान देने का इशारा किया, जिसे सुल्तान ने सर को खम देकर मान लिया। वो लोग घर पहुंच चुके थे। घर पर मायदा और शहरयार के अलावा
سلطان کی گرینی جینیفر اور اس کے پیرنٹس تھے۔ سب نور سے ملے اور خوب پیار کیا۔ کیسی ہو جینی؟ نور نے پوچھا۔ جینیفر ایک میٹنگ کے سلسلے میں لندن سے باہر گئی تھی۔ اپنی اسٹڈی کے بعد وہ جاب کر رہی تھی۔ سلطان کی گرینی اور اس کے انکل آنٹی تو نور سے پہلے بھی مل کر آ چکے تھے، لیکن جینیفر سے اب اس کی ملاقات ہو رہی تھی۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، تم بتاؤ تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ جینیفر نے اس کے ہاتھ کو تھام کر پیار سے پوچھا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، اب اور ٹھیک ہو جاؤں گی، اس نے یوسف کو دیکھتے ہوئے کہا، جو اب مائدہ کی گود میں بیٹھا اس سے باتیں بنا رہا تھا اور مائدہ بڑی غور سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ جینیفر نے اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا، وہ یوسف کو دیکھ رہی تھی۔ بالکل، اس نے مسکرا کر کہا۔ یوسف جینیفر کی فیملی سے بھی بہت کلوز تھا، اکثر سلطان اسے اپنی گرینی کے گھر لے جاتا تھا، وہ سب بھی اس سے بہت محبت کرتے تھے۔ جینیفر کو پھپھو کہتا تھا۔ بیچاری کو شروع میں بڑا آکورڈ لگتا تھا، لیکن پھر اسے یوسف کے منہ سے پھپھو سننے کی عادت ہو گئی تھی۔ سننا تو وہ اس کے منہ سے مامی چاہتی تھی، لیکن خیر۔ وہ سب باتیں کر رہے تھے۔ جب میڈ نے انہیں کھانا لگنے کا بتایا، وہ سب اٹھ کر ڈائننگ ہال کی طرف چل دیے۔ سلطان نور کے پاس آیا اور اسے سہارا دے کر اٹھایا اور اس کا ہاتھ تھام کر ڈائننگ ہال کی طرف چل دیا۔ نور چھوٹے چھوٹے قدم لے رہی تھی، ابھی اسے صحیح سے چلا نہیں جا رہا تھا، ابھی اسے کھانا بھی پرہیزی کھانا تھا۔ مائدہ نے اس کے لیے الگ ہی کھانا بنوایا تھا۔ ڈائننگ ہال میں آ کر سب اپنی اپنی کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ سلطان نے نور کو اپنے برابر والی کرسی میں بیٹھایا اور یوسف کو نور کے سامنے ٹیبل کے اوپر بالکل اسی طرح وہ مائدہ کے ساتھ بیٹھتا تھا۔ سب لوگ ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہوئے کھانا کھا رہے تھے، لیکن مائدہ خاموشی سے کھانا کھا رہی تھی۔ کھانا کھاتے ہوئے وہ بار بار یوسف کو دیکھ رہی تھی، جو نور کے ساتھ وہی کھانا کھا رہا تھا جو وہ کھا رہی تھی۔ یوسف، یہ ماما کا کھانا ہے، آپ ایسا کریں، ماما کے پاس جا کر اپنا کھانا کھائیں، مائدہ یوسف کو کھانا کھلا دو، نور نے کہا تو یوسف نے پلٹ کر مائدہ کو دیکھا اور اپنی چھوٹی سی باہیں اس کی طرف آ کر دی۔ مائدہ یوسف کی محبت پر مسکرا دی۔ وہ جلدی سے اٹھی اور نور کے پاس آ کر یوسف کو گود میں لے لیا۔ میں اپنے لال کو اچھے سے کھانا کھلاؤں گی، اس کا گال چوم کر اسے اپنے سامنے بیٹھاتے ہوئے مائدہ نے کہا، اور پھر وہ اپنا کھانا بھول کر یوسف کو ہی کھلاتی رہی۔ یہ تو اس کے روز کا معمول تھا، وہ اسے کھلاتے ہوئے اپنا کھانا بھول جاتی تھی۔ وہ جتنی محبت سے اسے کھلا رہی تھی اور جتنی محبت سے یوسف کو دیکھ رہی تھی، نور کی آنکھیں بے اختیار نم ہوئی تھی۔ وہ اس عورت سے اپنے بیٹے سے محبت کا حق نہیں چھین سکتی تھی، نہ ہی وہ اسے دور کر سکتی تھی۔ ایسا کر کے وہ گنہگار نہیں ہونا چاہتی تھی۔ اس عورت نے اس کی اولاد کو بڑی محبت اور نازوں سے پالا ہے، اس نے سوچا اور سر جھکا کر سوپ پینے لگی۔ جب سلطان نے مجھے بتایا کہ کسی نے بھی میری وجہ سے شادی نہیں کی تو مجھے اچھا نہیں لگا۔ آپ لوگوں نے کیوں میری وجہ سے اپنی خوشیوں کی قربانی دی؟ ڈنر کے بعد وہ سب لوگ لیونگ روم میں بیٹھے کافی پی رہے تھے۔ جینیفر نور کے پاس بیٹھی تھی۔ نور کی بات پر جینیفر نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ ہماری خوشیاں تمہارے بنا ادھوری ہیں نور، اس نے کہا۔ نور نوٹ کر رہی تھی کہ وہ پہلی جیسی جینیفر نہیں رہی، وہ خاموش تھی اور ہونٹوں کی مسکراہٹ بھی زبردستی تھی۔ کچھ ہوا ہے؟ نور نے پوچھا تو جینیفر نے اس کی طرف دیکھا۔ میرا مطلب ہے طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ تم مجھے پہلے والی جینیفر نہیں لگ رہی۔
नहीं लग रही हो, नूर ने कहा तो जेनिफर ने चौंक कर इसे देखा। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, वो हंसकर बोली। अच्छा, शायद मुझे ही गलत लगा हो, नूर ने कहा। जेनिफर गहरा सांस भरकर इसे देखने लगी। वो इसे क्या बताती, वो वाकई पहले वाली जेनिफर नहीं रही। कुछ देर और गुजार कर वो सब लोग अपने घर चले गए। इन लोगों के जाने के बाद सुल्तान नूर को अपनी बाहों में उठाए अपने कमरे की तरफ चल दिया। यूसुफ इसके कोट कोट का कोना पकड़े साथ साथ चल रहा था। कमरे में आकर सुल्तान ने नूर को एहतियात से बेड पर लिटाया। हम आपको यहीं चेंज करा देते हैं, सुल्तान ने कहा। नहीं, आप मेरे कपड़े ड्रेसिंग रूम में रख दें, मैं वहीं जाकर चेंज कर लूँगी, नूर ने यूसुफ को देखते हुए कहा, जो बेड पर अपने दोनों हाथ पैर फैलाए पेट के बल लेटा था और अपने हाथ पैरों को कैंची की तरह चला रहा था। मायदा इसे चेंज करा चुकी थी। इस वक्त वो ब्लू नाइट सूट में था। ठीक है, कहकर सुल्तान अलमारी से इसके रात के कपड़े सॉरी कहकर सुल्तान ने अलमारी से इसके रात के कपड़े निकाले और इसके पास आकर इसका सहारा देकर उठाया और ड्रेसिंग रूम की तरफ चल दिया। मैं चेंज कर लूँगी, इसे भी अपने साथ आता देखकर नूर ने कहा। लेकिन सुल्तान ने इसकी एक भी सुने बगैर अंदर आकर दरवाज़ा बंद कर दिया। सुल्तान, यूसुफ बाहर है, वो क्या सोचेगा, अपनी कमीज की तरफ बढ़ते उसके हाथों को देखकर नूर ने कहा। आपके यूसुफ की आंखें इतनी भी तेज नहीं है कि दरवाजे के पार देख सके, सुल्तान ने हंसकर कहा। मैं चेंज कर लूँगी, इतनी हिम्मत है मेरे अंदर। पेट से अपनी कमीज को पकड़ते हुए नूर बोली। हिम्मत तो बहुत है आपके अंदर, तभी तो देखे हर चीज़ को हरा कर आज आप हमारे पास है। लेकिन हमारी जान कभी कभी दूसरों की मदद लेनी चाहिए। इसके पेट से हाथ हटाकर सुल्तान ने इसकी कमीज उतारी। नूर को सुल्तान से बेहद शर्म महसूस हुई। वह अपना निचला लब काटती इसे देख रही थी, जो अब इसकी नाइट सूट की शर्ट से पहना रहा था। ये मैं चेंज कर लूँगी, इसे पजामा उठाते देखकर वो जल्दी से बोली। सुल्तान हंस पड़ा। ठीक है, चेंज करें, हम अपना चेहरा दूसरी तरफ कर रहे हैं, सुल्तान ने कहा तो नूर ने जल्दी से चेंज कर लिया। हो गया, सुल्तान ने पूछा। जी, नूर ने कहा तो सुल्तान इसे इसी तरह सहारा देकर दोबारा कमरे में ले आया। यूसुफ अभी भी इसी तरह लेट अपने हाथों पैरों की कैंची की तरह चला रहा था। अपने हाथों पैरों को कैंची की तरह चला रहा था। सुल्तान ने इसे बेड पर इसकी जगह पर लिटा दिया और वो दूसरी तरफ आकर बेड ग्राउंड से टेक लगाकर बैठ गया। यूसुफ दोनों को बेड पर देखकर एकदम उठकर बैठा, फिर खड़ा होकर खुशी से उछलने लगा। ये यूचुप ते बाबा और यूचुप ते मामा ते शाथ शोयदा। ये यूसुफ के बाबा और यूसुफ की मामा के साथ सोएगा, वो उछलते हुए कह रहा था। वो बेहद खुश था। नूर ने एकदम इसका हाथ पकड़कर इसे अपने पास बैठाया और अपने सीने से लगा लिया। यहाँ मामा सोएंगी, यहाँ यूचुप, यहाँ बाबा, यहाँ मामा सोएंगी, यहाँ यूसुफ और यहाँ बाबा। इसने अपने छोटे छोटे हाथों से तीनों की जगह डिसाइड की, जिसमें सबसे कम जगह सुल्तान को दी गई। हमारे साथ ही नाइंसाफ़ी क्यों, हमारे जिगर के टुकड़े, सुल्तान हंसकर बोला। इसे अपने बाप के सवाल का मतलब नहीं समझ आया, लेकिन इसके हंसने पर वो हंस पड़ा। सुल्तान ने एकदम इसे अपने पास खींचा और इसके गुदगुदी करने लगा।
سلطان کے خودکشی کرنے پر یوسف کی ہنسی کی آواز کمرے میں گونجنے لگی۔ 2 سال بعد اس کمرے میں ہنسی کی آواز گونجی تھی۔ نور مسکراتی نظروں سے ان دونوں کو دیکھنے لگی جو اس کی کل کائنات تھے۔ جاری ہے۔ شام کو بھی نور سلطان کی ایپیسوڈ آئے گی۔ سب اچھا رسپانس دینا۔ آپ یقین کریں میں اس سے زیادہ نہیں لکھ پائی، میرے اندر ہمت نہیں تھی۔ مجھے سروائیکل کی پرابلم ہے اور اس کی وجہ سے میرے رائٹ ہینڈ بہت زیادہ دکھ رہا ہے۔ اس سے زیادہ مجھ سے لکھا نہیں گیا۔ بہت کوشش کر کے میں نے یہ قسط پوری کی ہے۔ اب دعا کریں اللہ مجھے صحت ہمت دے۔ میں انشاءاللہ شام کو لانگ ایپیسوڈ دوں گی۔ ملتے ہیں شام کو، تب تک اپنا دھیان رکھیے گا، اپنا کا دھیان رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔